अस्सलाम वालेकुम। सुलह हुदैबिया और अबू जंदाल और अबू बसीर का किस्सा। सन 6 हिजरी में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उम्रे का इरादे से मक्का तशरीफ़ ले जा रहे थे। कुफारे मक्का को इसकी खबर हुई और खबर को अपनी जिल्लत समझे, इसलिए मज़म्मत की और हुदैबिया के मुकाम पे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को रुकना पड़ा। आपके साथ जानसार साथी थे, सहाबा थे जो हुजूर पे जान कुर्बान करना फ़ख्र समझते थे। लड़ने के लिए तैयार हो गए, मगर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मक्का वालों की खातिर से लड़ने का इरादा नहीं फरमाया और सुलह की कोशिशों के बावजूद सहाबा की लड़ाई पर मुस्तैदी और बहादुरी के हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुफार की इस कदर रियायत फरमाई कि इनकी हर शर्त को कबूल कर लिया। तो सुलह हुदैबिया की शराइत जो थी मुफस्सिर के बयान करते हैं, ये एक मुआहिदा हुआ था रसूलुल्लाह और कुरैश के जानिब। तो इसमें एक फरीक नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थे और दूसरी तरफ कुरैश के जो वकील थे सुहेल थे। सुहेल जो हैं ये फ़तेह मक्का के बाद मुसलमान हो गए थे। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सुहेल को कहा कि लिखो बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सुहेल बोले ए रहमानिर रहीम ये क्या है, ये नहीं लिखा जाएगा। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुस्कुराए और कहा चलो ठीक। अगला जुमला आपने फरमाया कि लिखो कि ये मुआहिदा कुरैश और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मबैन लिखा जा रहा है या लिखा जाएगा। सुहेल फिर रुके और बोले कि अगर हम आपको रसूलुल्लाह मानते होते तो आपको खाना काबा जाने से रोकते। तो आप इनकी दलील सुनकर मुस्कुराना शुरू हो गए। आपने फरमाया मोहम्मद इब्ने अब्दुल्ला लिख दीजिए। और सुहेल ने कहा इस साल आप उम्रा किए बगैर वापस लौट जाएंगे, अगले साल आप महज चंद एक हथियारों के आएंगे, बाकी कोई जंगी साजो सामान नहीं होगा साथ। ये शर्त सहाबा को दिल को बड़ी सख्त लग रही थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ये शर्त भी मानता हूँ, लेकिन इसके बदले हमारा ये मुआहिदा ये बताओ कि ये अगले साल तक किया या इसकी मुद्दत मतीन है। तो उस सुहेल जो है उसने कहा कि इसकी मुद्दत मुतय्यन कर लेते हैं। आपने फरमाया इसकी मुद्दत 10 साल होगी। तो वो मान गया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक और शिक का इसमें इजाफा किया कि जो कबाइल हैं इनको आज़ाद किया जाए, ये जिसके साथ चाहें अपनी मर्ज़ी से इल्हाक कर लें। उसी वक्त बनु हिज़ा ने रसूलुल्लाह से इल्हाक कर लिया और बनु बकर ने कुरैश के साथ इल्हाक कर लिया। सुहेल ने एक और बहुत सख्त शर्त पेश की कि अगर हम में से कोई अपना दीन छोड़कर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आ जाए तो आप उनको वापस लुटा देंगे, और अगर कोई आपका दीन छोड़कर हमारे पास आ जाए तो हम उसको वापस नहीं करेंगे। ये मुआहिदा अभी तक पूरी तरह लिखा ही नहीं गया था कि हज़रत अबू जंदाल रज़ी अल्लाह अन्हु ये एक सहाबी थे जो इस्लाम लाने की वजह से तरह तरह की तकलीफ़ें बर्दाश्त कर रहे थे और जंजीरों में बंधे हुए थे। इसी हालत में गिरते पड़ते मुसलमानों के लश्कर में इस उम्मीद से पहुँचे कि इन लोगों की हिमायत में जाकर इस मुसीबत से छुटकारा पाऊँगा। उनके बाप सुहेल ने जो इस सुलहनामा में कुफार की तरफ से वकील था और उस वक्त तक मुसलमान ही हुआ था, फ़तह मक्का के बाद जैसे कि मैं बता चुका हूँ वो मुसलमान हो गए थे। तो इन्होंने अपने साहबजादे के मुंह पे तमाचे मारे और वापस ले जाने पर इसरार किया। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अभी सुलहनामा मुर्तब भी नहीं हुआ, इसलिए अभी पाबंदी किस बात की, मगर इन्होंने इसरार किया। फिर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि एक आदमी मुझे मांगा ही दे दो, मगर वो लोग ज़िद पर थे, ना माना। अबू जंदाल ने मुसलमानों को पुकार कर फरमाया कि मैं मुसलमान होकर आया हूँ, कितनी मुसीबतें उठा चुका हूँ, अब वापस क्या जा रहा हूँ। इस वक्त मुसलमानों के दिलों पे मेरे भाइयों जो गुजरी होगी वो अल्लाह ताला ही की ज़ात बेहतर जानती है, मगर हुजूर के इरशाद से वो वापस हुए। अता कि उस दौरान आप जानते हैं कि हज़रत उमर कितने जलाली किस्म के इंसान थे। तो कई बार उन्होंने अपनी तलवार का वो जो दस्ता होता है उसके ऊपर एक वो लाख सा होता है, हटा के तलवार को थोड़ा बाहर की तरफ खींचा हुआ था और बार बार हज़रत अबू जंदाल के आसपास वो उसको करते कि इनको वो पकड़ के जो इनको लेके जा रहे हैं उनको कत्ल करके इधर से भाग जाएं, लेकिन उन्होंने ऐसा नहीं किया। तो दोस्तों आपने हज़रत जंदाल से फरमाया कि तसल्ली फरमाएं और सब्र करने का हुक्म दिया और फरमाया कि अनकरीब हक ताला तुम्हारे लिए रास्ता निकालेंगे। सुलहनामा के मुकम्मल हो जाने के बाद एक
دوسرے صحابی ابو بصیر بھی مسلمان ہو کر مدینہ منورہ پہنچے۔ کفار نے ان کو واپس بلانے کے لیے 2 آدمی بھیجے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حسب وعدہ واپس فرما دیا۔ ابو بصیر نے بھی کیا کہ یا رسول اللہ میں مسلمان ہو کر آئے ہوں، آپ مجھے کفار کے پنجے میں پھر بھیجتے ہیں۔ آپ نے ان سے بھی صبر کرنے کا کہا اور ارشاد فرمایا کہ انشاءاللہ عنقریب تمہارے واسطے راستہ کھلے گا۔ یہ صحابی ان دونوں کافروں کے ساتھ واپس ہوئے۔ راستے میں ان میں سے ایک سے کہنے لگے کہ یار تیری تلوار تو بڑی نفیس معلوم ہوتی ہے۔ شیخی باز آدمی ذرا سی بات میں پھول ہی جاتا ہے۔ وہ نیام سے تلوار نکال کر کہنے لگا کہ ہاں میں نے اس سے بہت سے لوگوں پر تجربہ کیا ہے۔ یہ کہہ کر تلوار ان کے حوالے کر دی۔ انہوں نے اسی تلوار سے اس کا تجربہ کیا اور دوسرا ساتھی یہ دیکھ کر کہ ایک کو تو نمٹا دیا ہے، اب میرا نمبر ہے۔ بھاگتا ہوا مدینہ یا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا، عرض کیا کہ میرا ساتھی مر چکا ہے، اب میرا نمبر ہے۔ اس کے بعد ابو بصیر پہنچے اور عرض کیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ نے اپنا وعدہ پورا فرما چکے ہیں اور مجھے واپس کر دیا، اور مجھ سے کوئی عہد ان لوگوں کا نہیں، جس کی ذمہ داری ہو وہ مجھے میرے دین سے ہٹاتے ہیں، اس لیے میں نے یہ کیا۔ نبی کریم نے فرمایا کہ لڑائی بھڑکانے والا ہے، کاش کوئی اس کا معین و مددگار ہوتا۔ وہ اس کلام سے سمجھا کہ اب بھی اگر کوئی میری طلب میں آئے گا تو میں واپس کر دیا جاؤں گا، اس لیے وہ وہاں سے سمندر کے ساحل کے کنارے ایک جگہ پر انہوں نے اپنا پڑاؤ ڈال لیا۔ مکہ والوں کو اس قصے کا حال معلوم ہوا تو ابو جندال بھی، جن کا قصہ پہلے بیان کر چکا ہوں، وہ بھی آ پہنچے۔ اسی طرح جو شخص بھی مسلمان ہوتا وہ ان کے ساتھ جا ملتا۔ چند روز میں ایک مختصر سی جماعت ہو گئی جنگل میں، جہاں نہ کھانا نہ کوئی نظام نہ باغات و آبادی، اس لیے ان لوگوں پر جو گزری ہوگی وہ اللہ کو ہی معلوم ہے، مگر جن ظالموں نے ظلم سے پریشان ہو کر یہ لوگ بھاگے تھے ان کا ناطقہ بند کر دیا۔ جو قافلہ ادھر کو جاتا اس سے مقابلہ کرتے اور لڑتے، حتیٰ کہ کفار مکہ نے پریشان ہو کر رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں عاجزی اور منت کر کے اللہ کا واسطہ، رشتہ داروں کو واسطہ دے کر آدمی بھیجا کہ اس بے سری جماعت کو آپ اپنے پاس بلا لیں کہ یہ معاہدے میں تو داخل ہو جائیں اور ہمارے لیے آنے جانے کا راستہ کھل جائے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو اجازت نامہ لکھا جب اور ان سب کو واپس اپنے پاس بلا لیا۔ تو دوستو، آدمی اگر اپنے دین پر پکا ہو، بشرطے دین بھی سچا ہو، تو بڑی سے بڑی طاقت اس کو نہیں ہٹا سکتی، اور مسلمان کی مدد کا تو اللہ نے وعدہ کیا ہے بشرطے کہ وہ مسلمان ہو۔ تو دوستو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں اسی سلسلے میں، اسی سیریز کے۔ تو اجازت چاہوں گا، جزاک اللہ الخیر۔